अस्सलामु अलैकुम। लो जी, 9वां रोज़ ही जंग नू ख़त्म। आज 10वां शुरू हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह ईरान जीत रहा है, ईरान जीत रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। आज एक उड़ती उड़ती खबर आई है कि यूएई ने, मुत्तहिदा अरब इमारात ने ईरान के ऊपर जवाबी हमला किया है। अगर ये सच है तो यकीन जानो, ये जो टूरिस्ट कंट्री है ना यूएई, मुत्तहिदा अरब इमारात, उसमें दुबई, ये सारे, ये फिनिश, ख़त्म। पहले तो गप हो रही थी ना कि इनके जनाब अली प्रॉपर्टी की कीमतें कम हो रही हैं, इनमें अमन व अमान, ये वो सारा। अगर इन्होंने जंग छेड़ दी है, और जंग छेड़ी इस वजह से कि ईरान इनको कह रहा है कि जनाब अमेरिकी अड्डे यहाँ से ख़त्म करो, और उसके जवाब में जंग छेड़ी है, बस फिर इनकी तबाही, इनकी उल्टी गिनती शुरू हो गई। न इनका बुर्ज खलीफा रहना है, न इनका मरीना टावर रहना है, न इनकी कोई और बड़ी स्कोप रहना है। ये सब चीज़ ढेर हो जाएगी, इनकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और मैंने पहले एक वीडियो में कहा था कि अगर ये जंग लंबी हो गई और इन्होंने अपने ठिकाने अमेरिका को वापस ना किए, तो इनकी जायदादें टके पाव बिकनी है, टके पाव बिकनी है, बिल्कुल ये ज़हन में रख लें। तो ये है जनाब अली, 10वां रोज़ शुरू हो गया। ईरान जिंदाबाद, अमेरिका मुर्दाबाद। और अब तक के मुताबिक आज भी ईरान का काफ़ी पल्ला भारी रहा है। उसने इसराइल को इतना नुकसान पहुंचाया है, कह रहे हैं कि इसराइल की तारीख में आज तक इतना नुकसान किसी ने नहीं पहुंचाया। वो फ़लस्तीनियों से लड़ने का आदी है ना यार, फ़लस्तीनियों से लड़ने का आदी है। और अमेरिका को बीच में उठाए तो ईरान उसको खा जाए, बिल्कुल खा जाए इमरान। और इन शर्म आनी चाहिए तेली मुल्कों को, ये जो सऊदी अरब के मुल्क हैं हमारे, इनको शर्म आनी चाहिए कि ये जनाब अली हमारे लिए एक अजाब बने हुए हैं। और उनको सारी दुनिया कह रही है, अपने लोग भी कह रहे हैं कि जनाब अमेरिका नू अड्डे देना बंद कर दो। और क्या मुतालबा है? और तो वो ईरान तो कह रहा है कि आप हमारे मुसलमान भाई हैं। और आज तक इन अरबी मुल्कों ने कोई फ़लस्तीन की हिमायत की हो तो मुझे बताएं। फ़लस्तीन की हिमायत ईरान करता है या फिर पाकिस्तान करता है? बस इनके अरबियों ने कभी नहीं की ना, इनको इधर ख्याल ही नहीं है। ये तो मनी मेक्स दी मेयर गो, ये कहते हैं दौलत बनाओ, दौलत बनाओ, ये वो सारा कर रहे हैं। ठीक है, अब अमेरिका डिफेंसिव हो गया है, क्योंकि उसने जो जुल्म किए हैं, जो हस्पताल तबाह किए हैं, जो स्कूल तबाह किए हैं, जो यूनिवर्सिटियां तबाह की हैं, और 160 बच्चियों का जो कातिल है, ये अब बचेगा नहीं। अब पूरी दुनिया इसके ऊपर लान तान कर रही है। बहुत बड़ा जुलूस निकला है न्यूयॉर्क में ट्रंप के खिलाफ। न्यूयॉर्क में अवाम निकल आई है ट्रंप के खिलाफ कि ट्रंपू बस करो जुल्म, अपना दिमागी मुआयना करवाओ, ये जुल्म बस करो। ये बहुत बड़ी आपको कामयाबी हम बता रहे हैं कि ये वाली हुई है। ठीक है, और अगली खबर आपको हम ये बताते हैं कि आपको पता है कि तेहरान में कल इन्होंने रात को, जो गुज़श्ता रात गुजरी है, इन्होंने बमबारी की है, बहुत ज़्यादा बमबारी की है, और हर तरफ धुआं ही धुआं फैला हुआ है। और कह रहे हैं कि एक बारिश भी हुई है जिसमें ये धुएं वाली, केमिकल वाली बारिश आई है। तो ईरान ने कहा है लोगों को कि आप घरों में रहें, खिड़कियां दरवाजे बंद करके रखें, और ये उन्होंने वो किया है। ठीक है, और साथ ही ईरान ने ये दावा किया है कि मैंने 200 अमरीकी मारे हैं, उनमें से 21 कुवैत के अंदर जो उनका अड्डा है वहाँ मारे हैं, और बाकी उसके ऊपर मारे हैं जो जहाज़ है, जो इसका जो इब्राहिम लिंकन वाला जहाज़ था ना, उसको उसने तबाह बर्बाद कर दिया है बिल्कुल। तो वो टूटा हुआ जहाज लेके इधर से गए, पता है आपको? हाँ जी, टूटा हुआ लेके गए हैं। तो इससे अगली खबर यह है कि ईरान की मजलिस खबरगान ने नए सुप्रीम लीडर का इंतखाब कर लिया है, और वो नहीं बता रहे सिक्योरिटी की वजह से। उसने कहा जी हम नहीं बताते हैं, लेकिन आज उन्होंने उसका इंतखाब भी कर लिया है। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। और एक और आज दावा किया है ईरान ने,
ہم ایران کو کہیں گے، ایران نے کہا کہ ہم نے کئی امریکی فوجی قیدی بنا لیے ہیں، کئی امریکی فوجی قیدی بنا لیے ہیں، ان کو ذرا میڈیا پہ لاؤ، ان کو لاؤ میڈیا پہ لاؤ، دنیا کو دکھاؤ کہ کس طرح امریکہ جیسی سپر پاور کو بھی ناکوں چنے چبوا دیے ہیں ایران نے، ناکوں چنے چبوا دیے ہیں۔ سعد رفیق نے کسی زمانے میں کہا نا کہ ہم لوہے کے چنے ہیں، اگر ہمیں آپ نے چبانے کی کوشش کی تو تمہارے دانت 32 کے 32 باہر آ جائیں گے۔ یہ وہی صورتحال پیدا ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، وہی صورتحال ہو گیا۔ اور یہ جو امریکی آپ نے پکڑے ہیں نا، ان کو ٹی وی پہ عوام کے سامنے، لوگوں کے سامنے لایا جائے، یہ ہمارا ریکویسٹ ہے۔ اگلی خبر سر، اگلی خبر، چین آ گیا ہے میدان میں۔ چین نے کہا کہ فوری طور پہ جنگ کو روک دیا جائے، اور اس نے جناب علی یہ کہہ دیا ہے کہ روکو، اور مڈل ایسٹ والوں کو بھی سارے کہہ رہے ہیں، پاکستان بھی کہہ رہے ہیں۔ اب کئی لوگ کہہ رہے ہیں پاکستان پھنس گیا جی، سعودیہ کا ساتھ دے یا ایران کا۔ پاکستان ایران کے ساتھ ہے، سعودیہ کے بھی ساتھ ہے، لیکن ہم نے سعودیہ کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، امریکی اڈوں کا معاہدہ نہیں کیا، یہ ذہن میں رکھ لو۔ امریکی اڈوں کا ہم نے معاہدہ نہیں کیا ان کے دفاع کا، کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب امریکی اڈوں کا پاکستان دفاع کرے گا، نہ، سوچنا بھی نہیں، یہ ہم نے کوئی امریکی اڈوں کا نہیں کیا۔ امریکی وہاں سے نکلے، ہم سعودیہ کے ساتھ ہیں، یہ پاکستان کا موقف ہے، یہ والا پاکستان کا موقف ہے، ٹھیک ہے۔ اور مڈل ایسٹ والوں کو پھر ہم ایک دفعہ کہتے ہیں، امریکہ سے جتنا جلدی نکل جاؤ گے نا تو تمہارے لیے اتنی خوشحالی ہوگی، نہ نکلو گے تو تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے مڈل ایسٹ والوں، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ آپ غیر کے لیے چاہتے ہیں کہ پاکستان لڑے امریکہ کے لیے؟ شکر ہے الحمدللہ کہ پاکستان نے امریکہ کو اڈے نہیں دیے، یہ شکر ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو آگے آئیں جی، کچھ لوکل خبریں جنگ کے علاوہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ خواجہ آصف کا بیان آیا ہے کہ ہم اگر مینیج نہ کرتے تو یہ پٹرول 450 کا ہو جانا تھا۔ اچھا، کیا مینیج نہ کرتے بھائی خواجہ صاحب؟ اس بات پہ خواجہ صاحب تو آپ غلط ہیں، شہباز شریف صاحب پٹرول کے مسئلے پہ غلط ہیں۔ آپ گوگل پہ دیکھو، انڈیا نے بڑھایا ہے؟ جواب ہے نہیں۔ بنگلہ دیش نے بڑھایا ہے؟ ہاں، 5 روپے بڑھایا ہے۔ تو یہی ہمارے ملک ہیں، اور کون سے ملک ہیں؟ چین، سعودیہ، دبئی، ایران، یہ تو بالکل ہی ویسے معمولی بڑھا رہے ہیں۔ زیادہ تر 50 روپے 5 روپے بنتے تھے، آپ نے ظلم کیا ہے۔ ابھی آپ کہتے ہیں کہ ہم یہ کریں۔ 90 ارب تو آپ نے پچھلے مہینے پٹرول سے کمایا ہے، 90 ارب روپیہ، یہ مانے ہیں، تمہارے وزیر خزانہ نے یہ کہا ہے، آپ کہتے ہیں کہ یہ ہے وہ ہے۔ اس طرح نہیں چلے گا بالکل۔ خواجہ آصف صاحب کا یہ بیان غلط ہے۔ ہاں، خواجہ آصف صاحب کا یہ بیان ٹھیک ہے کہ ہم نے افغانستان کو سبق سکھا دیا ہے، اور اب جناب علی افغانستان جو ہے وہ گھٹنے ٹیک چکا ہے۔ اب ہماری مرضی ہے کہ وہاں حملے ہم بند کریں، ان کے اوپر اعتبار کریں یا نہ کریں۔ میرا خیال ہے فی الحال اعتبار کر لو، ایران دی تے اسرائیل دی جنگ ختم ہوئے گی تو پھر ہم دیکھ لیں گے۔ ابھی ہمارا یہ مشورہ ہے حکومت کو کہ وہ افغانستان کے ساتھ جنگ بندی کر دے، کب کی لگے ہوئے ہیں وہ، پھر ان کے ہم بعد میں ان سے نبٹ لیں گے، ٹھیک ہے نا۔ یک طرفہ کارروائی ہو رہی ہے نا، پاکستان مار ہی رہا ہے، تو یہ کارروائی ہم بعد میں کر لیں۔ تو میرے ساتھ رابطے کے لیے 030047255752 منصف اوان، ایڈوکیٹ، سپریم کورٹ۔ اللہ حافظ۔